बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर। नाज़रीन, कुछ दिन पहले इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के हवाले से कुछ अहम पेशरफ्त सामने आई हैं, तो वो मैं आपके साथ उसको शेयर नहीं कर सका क्योंकि काफ़ी ज़्यादा पॉलिटिकल और एक्टिविटीज़ रही हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से कुछ अहम पेशरफ्त सामने आई हैं इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन और आई वोटिंग के ऊपर। इलेक्शन कमीशन ने जो अपनी 3 मुख्तलिफ कमेटियाँ बनाई थी, उन्होंने अपनी रिपोर्ट्स इलेक्शन कमीशन को फराहम कर दी हैं और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इस हवाले से वफाकी हुकूमत से भी रब्ता किया है। चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा ने वज़ीर आज़म इमरान ख़ान को भी ख़त लिखा है और उसकी में उन्होंने इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के लिए कुछ प्रोजेक्ट मैनेजमेंट यूनिट के लिए जगह मांगी है। आज हम बताएंगे क्या वाकई में इस्लामाबाद और पंजाब के जो बल्दियाती इंतखाबात हैं उनके ऊपर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन इस्तेमाल होने जा रही है, या फिर हुकूमत को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान रूल्स रेगुलेशंस और पेपरा रूल्स के अंदर घुमा फिरा कर कहीं मैनुअल तरीके से ही इलेक्शन कराने का इरादा तो नहीं रखता। इस बारे कुछ मालूमात हासिल हुई हैं, वो आपके साथ शेयर होंगी। नाज़रीन, आपके इल्म में ही है कि सदारती ऑर्डीनेंस के बाद और जो कानून बनाया गया है पार्लियामेंट की तरफ से, उसके बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को इस बात का पाबंद किया गया है कि वो इंतखाबात में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के इस्तेमाल के लिए और ओवरसीज़ वोटर्स के लिए जो वोट की सहूलत है वो फराहम करने के लिए इक़दाम करे। पंजाब हुकूमत की जानिब से भी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के इस्तेमाल के लिए, बल्दियाती इंतखाबात के इस्तेमाल के लिए कानून साज़ी की जा रही है और ऐसे में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के ऊपर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी भी आ गई कि वो EVM के लिए इक़दाम करें और इंतखाबात में उसके इस्तेमाल के लिए काम करें। हुकूमत और इलेक्शन कमीशन के दरमियान काफ़ी अरसे तक महाजराई रही इसी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के ऊपर, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के किरदार के ऊपर ये क्वेश्चंस उठाए गए और ये कहा गया कि इलेक्शन कमीशन जो है वो मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ज़बान बोल रहा है। वफाकी वज़रा ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के ऊपर बहुत सारे इल्ज़ामात लगाए। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के ऊपर तनकीद की गई। चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा को ये कहा गया कि आप सियासत कर रहे हैं और अगर आप सियासत करनी है तो ये ओहदा छोड़ें और बाहर आएँ और आप सियासत करें। ये भी कहा गया कि इलेक्शन कमीशन का जो दफ्तर है वो मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का सब ऑफिस या फिर गढ़ बन चुका है या फिर हेडक्वार्टर बन चुका है। ऐसे बयानात सामने आने के बाद इलेक्शन कमीशन ने वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद हुसैन चौधरी और वज़ीर रेलवे आज़म सवाती के ख़िलाफ़ कार्रवाई की। इलेक्शन कमीशन ने इनको नोटिस जारी किए और उनके बयानात के ऊपर वजाहत मांगी और इनसे कहा कि आप अपने सबूत पेश करें, बसूरत दीगर आपके ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू की जाएगी। दोनों वज़रा ने, यानी कि आज़म खान सवाती और फवाद हुसैन चौधरी, इन दोनों ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में तहरीरी तौर पर माफ़ी मांग ली, जिसके बाद इन दोनों के ख़िलाफ़ जो मुकदमात हैं उनको निपटा दिया गया। लेकिन इस दौरान बैकग्राउंड गेम्स हुई, बैकग्राउंड मुलाकातें हुई, शिबली फराज हुँ या फिर बाकी जो वज़रा हूँ, उन्होंने चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर और सिकंदर सुल्तान राजा के दरमियान से मुलाकातें की और हुकूमत और इनके दरमियान एक वर्किंग रिलेशन बेहतर करने के हवाले से कोशिशें की गई। ये वर्किंग रिलेशन बेहतर करने के हवाले से बहुत सारे इक़दाम किए गए। उसके बाद हमने देखा कि इलेक्शन कमीशन भी थोड़ा सा डाउन हुआ, गवर्नमेंट साइड भी थोड़ी सी डाउन हुई और उसके बाद एक पॉजिटिव चीज़ें आना शुरू हो गई। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और इलेक्शन कमीशन और हुकूमत के दरमियान काफ़ी ज़्यादा ख़त खिताबत हुई। इस्लामाबाद के बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने वफाकी हुकूमत से कहा कि आप उन्हें इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनें फ़राहम करें। अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के मुतालबे के ऊपर वफाकी हुकूमत 3900 इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनें ख़रीदारी के लिए काम कर रही है। गुज़श्ता काबीना के इजलास में इसकी मंजूरी दी गई और ये भी फ़ैसला किया गया कि पेपरा जो रूल्स हैं, जो पब्लिक प्रोक्योरमेंट जो रेगुलेटरी अथॉरिटी है पेपरा, उसके जो रूल्स हैं उसमें नरमी की जाएगी। और मतलब ये एक संजीदा स्टेप था इलेक्शन कमीशन की तरफ से भी और हुकूमत की तरफ से भी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। हुकूमत तो शायद इस वक्त 100% सिंसियर है, वो कोशिश कर रही है कि किसी तरीके से इलेक्शन कमीशन इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनों का इस्तेमाल करे, क्योंकि पेपरा रूल्स को नरम करके विदाउट कंपटीशन शायद हुकूमत ये करे कि जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन है, जो इलेक्शन कमीशन की डिमांड्स हैं उसके मुताबिक, जो उनकी तरफ से फीचर्स दिए गए हैं EVM के, उसके मुताबिक किसी कंपनी से लेके इलेक्शन कमीशन को फराहम कर दिया जाए और हुकूमत जो है इसके ऊपर पेपरा रूल्स को रिलैक्स कर दे। लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने यह फ़ैसला किया हुआ है, ज़राए ये बता रहे हैं
کہ الیکشن کمیشن یہ سمجھتا ہے کہ اگر حکومت نے کسی کمپنی سے خرید کر ہمیں الیکٹرانک ووٹنگ مشینیں دیں تو ہم اس کو تسلیم نہیں کریں گے۔ چیف الیکشن کمشنر اور ممبران کا یہ سمجھنا ہے کہ اگر خریداری ہی کرنی ہے وہ الیکشن کمیشن خود کرے گا۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو الیکٹرانک ووٹنگ مشین وزارت سائنس اینڈ ٹیکنالوجی نے اپنے جو اس کا جو ڈیمو دیا تھا الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا پروٹائپ کا، وہ اگر مشین کسی گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ ملتی ہے یا پھر کسی ایسے ادارے سے ملتی ہے جو سرکاری ادارہ ہو بیرون ملک، اگر وہ حکومتوں کے ذریعے آتی ہے تو اس کو ایکسیپٹ کیا جائے گا، لیکن اگر کسی پرائیویٹ کمپنی سے لی جاتی ہے الیکشن کمیشن کو مشین خرید کر دی جاتی ہے تو وہ الیکشن کمیشن اس کو تسلیم نہیں کرے گا، بلکہ الیکشن کمیشن اس کے خلاف بلکہ الیکشن کمیشن اس کو یوز بھی نہیں کرے گا۔ اب معاملہ کیا ہے؟ معاملہ ناظرین یہ ہے کہ الیکشن کمیشن اتنا الجھا رہا ہے گورنمنٹ کو، ان کے اداروں کو، کہ وقت گزر جائے۔ میں نے اپنی پہلی ویڈیوز میں بھی یہی کہا تھا کہ الیکشن کمیشن یہ کسی طور پر نہیں چاہتا کہ وہ ای وی ایمز یوز کرے، اور جو معاملات ہیں وہ یہی ہیں کہ کسی نہ کسی طرح سے ٹائم حاصل کیا جائے، کیونکہ اب اگر اسی پہ سے انتخابات کے حوالے سے معاملات چلتے رہے تو مارچ، اپریل یا پھر مئی تک جو الیکشنز ہیں وہ ہو جائیں۔ مثال کے طور پر خیبر پختونخوا کے بلدیاتی انتخابات کا سیکنڈ فیز مارچ میں ہونا ہے، اس کے بعد اسلام آباد کے بلدیاتی انتخابات کی حلقہ بندیاں تقریباً مکمل ہو چکی ہیں، اس کو پبلک کر دیا گیا ہے اور اس کے اوپر اب فائنل اس کی جو اشاعت ہے وہ ہونی ہے۔ اس کے بعد الیکشن کمیشن نے شیڈول جاری کرنا ہے، وہ بھی اپریل مئی میں انتخابات کے امکانات ہیں اس کے اندر بھی۔ اس کے بعد پنجاب کے حوالے سے بھی یہی معاملات ہیں۔ تو اگر ان دو بڑے صوبوں کے اندر یعنی کہ اسلام آباد، خیبر پختونخوا اور پنجاب میں اگر بلدیاتی انتخابات کا وقت گزر جاتا ہے تو پھر الیکٹرانک ووٹنگ مشینیں کے استعمال کرنے کا کوئی مقصد نہیں رہ جائے گا، پھر لڑائی ہوگی جنرل الیکشنز 2023 کے لیے۔ تو الیکشن کمیشن وقت گزاری کر رہا ہے اور حکومت کو ٹیکنیکلٹیز میں الجھا رہا ہے اور حکومت الجھ رہی ہے۔ لیٹس سی کیا ہوتا ہے۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے جو ان کی 3 مختلف کمیٹیاں تھیں، انہوں نے بھی اپنی رپورٹس الیکشن کمیشن کو ناظرین فراہم کر دی ہیں، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ اگر الیکٹرانک ووٹنگ مشینیں استعمال کی جاتی ہیں تو اس کے اوپر کم از کم 258 ارب روپے کے اخراجات آئیں گے۔ ان میں الیکٹرانک ووٹنگ مشینوں کی خریداری، سٹوریج، ان کی آفیسرز کی ٹریننگ، ان کو معاوضہ، ان کی ڈسٹریبیوشن اور ٹربل شوٹنگ سے والے تمام جو معاملات ہیں وہ اس میں شامل کیے گئے ہیں۔ آئی ووٹنگ کے حوالے سے انہوں نے 4 مختلف تجاویز دی ہیں، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ ایک تو انٹرنیٹ ووٹنگ ذریعے پاسبلٹی ہے، دوسری اس کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے، دوسرا پوسٹل بیلٹنگ، پھر انٹرنیٹ پوسٹل بیلٹنگ، اور پھر جو ایمبیسی میں جا کر جو فزیکل یا پھر وہاں پر جو الیکٹرانک ووٹنگ ہے اس کے ذریعے بھی الیکشن جو ہے وہ کرائے جا سکتے ہیں، یا پھر اوورسیز جو پاکستانی وہاں باہر موجود ہیں ان کو ووٹنگ کی سہولت وہاں پر فراہم کی جا سکتی ہے۔ بہرحال اس کے اوپر مزید کام کرنے کی سفارش کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ مزید قانون سازی کی ضرورت کے اوپر بھی الیکشن کمیشن نے زور دیا ہے کہ ای وی ایم اور آئی ووٹنگ کے حوالے سے اگر استعمال کرنے ہیں ان کو سہولت دینی ہے یا پھر ای وی ایم یوز کرنی ہے تو اس کے حوالے سے مزید لیجسلیشن کی بھی ضرورت ہے۔ الیکشن کمیشن نے کہا ہے کہ یہ ایک امر خوشائند ہے اور پورا روڈ میپ پلان دیا ہے کس طریقے سے الیکٹرانک ووٹنگ مشینیں خریدی جائیں گی اور کس طریقے سے ان کو یوز کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ نے وزیر اعظم عمران خان کو خط لکھا ہے۔ خط میں انہوں نے یہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے حوالے سے اپنے اقدامات سے آگاہ کیا ہے، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ الیکشن کمیشن انتخابی عمل میں ٹیکنالوجیز کے استعمال کے لیے کوششیں کر رہا ہے، اور جو کچھ اقدامات لیے گئے ہیں ان میں یہ کہا گیا کہ جو ماہرین ہیں آئی ٹی کے، انفارمیشن ٹیکنالوجی کے، ان ماہرین کو ان کی خدمات حاصل کی جا رہی ہیں، پروجیکٹ مینیجر، ڈپٹی پروجیکٹ مینیجر سمیت کنسلٹنٹ ہائر کیے جا رہے ہیں۔ لیکن انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن کو اس وقت کیونکہ ظاہر ٹیکنالوجیز کی اس طرف بڑھ رہا ہے الیکشن کمیشن، تو انہیں جو سٹوریج ایشوز ہیں یا پھر انہیں دفتر میں سپیس کے ایشوز کو ہیں کافی زیادہ مشکلات کا سامنا ہے، کیونکہ اگر ای وی ایمز اور آئی ووٹنگ کا سسٹم استعمال کیا جاتا ہے تو اس کے لیے پورا پروجیکٹ مینجمنٹ یونٹ بنانے کے حوالے سے ان کو ضرورت ہوگی، اور اس کے لیے الیکشن کمیشن کے پاس جگہ نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن نے مطالبہ کیا ہے چیف الیکشن کمشنر نے وزیر اعظم سے کہ وہ اس معاملے میں مداخلت کریں اور وفاقی حکومت جو ہے وہ الیکشن کمیشن کو اس کے قریب کی عمارت جو ہے وہ فراہم کر دے۔ انہوں نے 4 مختلف عمارتوں کی نشاندہی بھی کی ہے اور تجویز دیا وزیر اعظم کو کہ وہ اس حوالے سے کام کر کے ہمیں فوری طور پر وہ فراہم کریں تاکہ اس کے اوپر ہم کام کر سکیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ PCSIR کا جو گیسٹ ہاؤس ہے وہ ہمیں دیا جا سکتا ہے، جبکہ 2-3 وزارت سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی جو خالی فلور ہے وہ بھی ہمیں فراہم کر دیا جائے۔ سر سید میموریل
सोसाइटी की एक बिल्डिंग है, उनमें से कोई इमारत हमें फराहम कर दे। 4 मुख्तलिफ इमारतों की निशानदेही की है चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने और वज़ीर-ए-आज़म से कहा है कि अगर हमें फराहम कर दी जाती है तो फिर हम इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन और आई वोटिंग के ऊपर तेज़ी से काम शुरू कर सकते हैं। मेरी ज़रा से बात हुई है तो वो ये कह रहे हैं कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन कमीशन ने इस्तेमाल तो करनी ही नहीं है, सिर्फ मकसद स्पेस पर कब्ज़ा करना है, जगह पर कब्ज़ा करना है, इमारत पर कब्ज़ा करना है ताकि वहाँ पर मामला बेहतर किए जा सकें। तो नाज़रीन, ये थी आज की वीडियो। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में नई खबर नए इशू के साथ मैं हाजिर खिदमत हूँगा। तब तक फ़हीम अख्तर को इजाज़त दीजिए। अपना और अपने चाहने वालों का ढेर सारा ख्याल रखें। अल्लाह हम सबका हामी नासिर हो।